दूरे शहवार जो दूसरों की बीमारी पर हंसा करती थी, अब वो खुद मर्ग बिस्तर का शिकार हो जाएगी। और वही वलीद जिसके दिल में उसके लिए नफरत भरी हुई थी, आज उसके इलाज के लिए पैसे देकर चला जाएगा। मावरा, वलीद और दूरे शहवार तीनों की जिंदगियां अब एक ऐसे मोड़ पर पहुंच चुकी हैं जहां जज्बात, पछतावे और माफिया सब कुछ बदलने वाले हैं। जानना चाहते हैं कि आगे क्या होने वाला है, तो बस वीडियो को आखिर तक देखते रहें। बलाखिर वो लम्हा आन पहुंचा जिसका मावरा और वलीद को बेसब्री से इंतज़ार था। उनके यहाँ एक खूबसूरत बेटे की आमद होती है। दोनों खुशी से निहाल हो जाते हैं, आंखों में आंसू और चेहरों पर मुस्कुराहट होती है। वलीद खुशी के जज्बात से मगलूब होकर मावरा की तरफ देखता है और कहता है कि मावरा, आज का दिन मेरी ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत दिन है। लेकिन इस खुशी के लम्हे में भी एक बोझ दिल पर महसूस कर रहा हूँ। तुमसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ। मावरा चौंके जाती है, नरमी से बोलती है, वलीद, आज ऐसे दिन पर आपको ये सब कहने की क्या ज़रूरत है? हम वालिदैन बने हैं, ये खुशी का वक्त है, अफसोस का नहीं। वलीद थोड़ा सा मुस्कुरा कर कहता है, मैं जानता हूँ, लेकिन दिल में जो पछतावा है वो बोलने पर मजबूर कर रहा है। मावरा, मैंने तुम्हारे साथ शुरू में अच्छा सलूक नहीं किया। दिल में शक, फासले और गलत फहमियाँ, ये सब मेरी गलती थी। तुमने सुना होगा कि जो शख्स सांप के डसने का दुख सहता है वो फिर रस्सी से भी डर जाता है। मावरा आहिस्ता से बोलती है, आपका इशारा दूरे शहवार की तरफ है। वलीद इसी बात में सर हिलाता है। हाँ, वो मेरी ज़िंदगी में जहर बनकर आई थी। उसने मेरे दिल में औरतों के लिए खौफ बिठा दिया था। मुझे हर औरत बेवफा लगने लगी थी। इसी वजह से मावरा, मैं तुम पर एतबार ना कर सका और इसी का पछतावा है मुझे। मावरा की आंखें नम हो जाती हैं, लेकिन लबों पर मुस्कुराहट होती है। वो कहती है, वलीद, मुझे खुशी है कि आपको एहसास हो गया कि मैं मावरा हूँ, दूरे शहवार नहीं। वलीद हंसते हुए कहता है, चलो अब ये सब छोड़ो, मुझे लगता है तुम मुझसे नाराज़ नहीं रही। मावरा भी हंसती है। नाराज़गी तो तब होती है जब शक होता है। मैं तो शुरुआत से भी आपके साथ थी। इसी दौरान वलीद कहता है, चलो अब हमारे बेटे की शॉपिंग करते हैं, कुछ खूबसूरत से कपड़े, खिलौने खरीदते हैं। ये दोनों बाजार जाती हैं, शॉपिंग करती हैं, साथ खाना खाती हैं और वक्त का हसीन लम्हा इनकी यादों में बस जाता है। कुछ दिन बाद वो लम्हा भी आ जाता है जब उनके बेटे की पैदाइश होती है। वलीद फौरन अस्पताल पहुंचता है, दिल में बेचैनी और खुशी का इम्तज़ाज लिए वो तेज़ी से अस्पताल के इस कमरे की तरफ जाता है जहां मावरा को होना चाहिए, लेकिन बेध्यानी में वो एक दूसरा दरवाज़ा खोल देता है। कमरे के अंदर दाखिल होते ही उसकी आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। सामने दूरे शहवार नेम बेहोश की हालत में मौजूद होती है, बहुत कमज़ोर, नढाल। वलीद बेख्तियार आगे बढ़ता है और आहिस्ता से कहता है कि ये क्या हो गया है दूरे शहवार को? ये तो पहले बिल्कुल सेहतमंद थी। इतने में दूरे शहवार की एक दोस्त कमरे में दाखिल होती है। वलीद को देखकर परेशान हो जाती है, लेकिन जल्दी से वजाहत देती है, वलीद भाई, इसकी तबीयत अचानक बहुत बिगड़ गई थी। हमें खुद भी अंदाज़ा नहीं था, इतनी सारी बीमारियों का सामना करना पड़ा, हमें भी देर से पता चला। वलीद जैसे सुन ही पाया हो, बस खला में घोरता है। उसकी जहन में वो तमाम लम्हे ताज़ा हो जाती हैं जब वो दूरे शहवार को ताने दिया करता था, उसकी बीमारियों को मजाक समझा करता था। वलीद की आंखें भर आती हैं। वो एक गहरी सांस लेता है, जैसे वक्त को पलटाने की कोशिश कर रहा हो, लेकिन बेबस होता है। दोस्त मजीद कहती है, हमारे पास तो इतने वसाइल भी नहीं कि इसका सही इलाज करवा सकें। वलीद दूरे शहवार की हालत देखकर दिल ही दिल में टूट चुका होता है। वो एक लम्हे को सोचता है और फिर फौरन दूरे शहवार की दोस्त से कहता है, देखो, तुम ये पैसे रख लो, जल्द से जल्द इसका इलाज शुरू करो। मैं ये नहीं चाहता कि वो यूं बेयारो मददगार पड़ी रहे। इसी दौरान मावरा की कमरे में सब उसका इंतज़ार कर रहे होते हैं। मावरा परेशान होकर कहती है, वलीद कहाँ रह गया? कोई फ़ोन तो करो, कहाँ गायब हो गया ये?
جب فون کیا جاتا ہے تب پتہ چلتا ہے کہ ولید تو اب بھی ہسپتال کے اندر ہے۔ کچھ ہی دیر بعد وہ لوٹتا ہے اور ماورا کو سب کچھ بتاتا ہے۔ ماورا، میں غلطی سے اس کمرے میں چلا گیا جو تمہارے کمرے کے ساتھ ہے، اور وہاں دورشیوار کو اس حال میں دیکھ کر دل بیٹھ گیا۔ اتنی کمزور، اتنی بے بس، میں نے اسے کبھی ایسے نہیں دیکھا تھا۔ ماورا ہمدردی سے سنتی ہے۔ اتنے میں ولید کی بہنیں بھی ہسپتال پہنچتی ہیں۔ ولید اپنے بیٹے کو ان کے ہاتھوں میں تھماتا ہے۔ سب کی آنکھیں خوشی سے چمکنے لگتی ہیں۔ ماورا کا چہرہ بھی خوشی سے جگمگا اٹھتا ہے۔ وہ آہستگی سے ولید سے کہتی ہے، آپ نے جو کیا وہ بالکل ٹھیک کیا۔ اسی مالی مدد دینا انسانیت تھی۔ میں بھی یہی چاہتی تھی۔ آخر وہ دعا کی ماں ہے۔ ہم کچھ بھی کر لیں، اسی رشتے کو مٹا نہیں سکتے۔ ولید سانس بھرتے ہوئے کہتا ہے، جو کچھ اس نے میرے ساتھ کیا اس کے بعد میرا دل تو نہیں چاہتا تھا مدد کرنے کا، مگر جب دعا کا چہرہ نظروں میں آتا ہے تو سب بھول جاتا ہوں۔ اسی کی خاطر پیسے دیے، شاید کچھ بہتری آ جائے۔ جب یہ بات اس کی بہنوں تک پہنچتی ہے تو وہ آگ بگولا ہو جاتی ہیں۔ ایک بہن سخت لہجے میں بولتی ہے، ولید بھائی، آپ کو واقعی رحم آ گیا اس پر؟ وہی عورت جس نے آپ کی زندگی برباد کر دی، آپ بھول گئے وہ سب؟ ہماری طرف سے تو وہ آج ہی دنیا سے چلی جائے، ہمیں کوئی افسوس نہیں ہوگا۔ ولید تھوڑا سنبھل کر کہتا ہے، میں ہمدردی نہیں کر رہا، بس انسانیت کے ناطے مدد کی ہے، اور دعا کا چہرہ ہر فاصلے کا مرکز ہے میرے لیے۔ وہ ایک پل کے لیے خاموش ہوتا ہے، پھر کہتا ہے، چھوڑو ان سب باتوں کو، آج کا دن ہماری خوشیوں کا دن ہے، آؤ اسے مناتے ہیں۔ کچھ دیر بعد ولید ماورا اور ان کے بیٹے کو لے کر گھر آ جاتا ہے۔ گھر میں داخل ہوتے ہی ماورا حیرت سے دروازے پر رک جاتی ہے۔ پھولوں کی خوشبو، نرم روشنی، دیواروں پر خوبصورت سجاوٹ، سب کچھ خواب جیسا لگتا ہے۔ ولید نے اپنے ہاتھوں سے پورا کمرہ سجایا ہوتا ہے۔ وہ ماورا اور اپنے بیٹے کا شاندار استقبال کرتا ہے۔ ہر طرف ہنسی خوشی، سکون اور محبت کا ماحول ہوتا ہے۔ یہ ایک نیا آغاز ہوتا ہے ان کے لیے، ایک مکمل خاندان کا، ایک نئی زندگی کا۔ اور دورشیوار، جو کل تک دوسروں کو زخم دیا کرتی تھی، آج خود زخموں سے چور بستر پر ہے۔ جس پر کل تک جو دورشیوار دوسروں کی بیماریوں کا مذاق اڑاتی تھی، ہر کسی کو طعنے دیتی تھی، آج وہ خود تقدیر کے شکنجے میں بری طرح جکڑی جا چکی ہے۔ اس کا جسم طرح طرح کی بیماریوں کا شکار ہو چکا ہے، اور حالت یہ ہے کہ علاج کے لیے جیب میں ایک پیسہ بھی نہیں۔ ایسے وقت میں ولید کا نرم دل پھر پگھل پڑا۔ اس نے خاموشی سے رقم دی تاکہ دورشیوار کا علاج شروع ہو سکے۔ جب دورشیوار کی سہیلی اسے یہ خوشخبری سناتی ہے کہ ولید نے پیسے دے دیے ہیں تو اس کے چہرے پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ آ جاتی ہے، جیسے کسی ویران دل میں تھوڑی سی روشنی چمک گئی ہو۔ دورشیوار آہستگی سے کہتی ہے، اگر ولید دوبارہ یہاں آیا تو میں ضرور اس سے معافی مانگوں گی۔ اس کی سہیلی نرمی سے جواب دیتی ہے، اب وہ کبھی واپس نہیں آئے گا۔ ممکن ہے تم ان پیسوں سے سنبھل جاؤ تو خود جا کر معذرت کر لینا، اور اگر تم سنبھل نہ سکی تو تمہاری جگہ میں جا کر اس سے معافی مانگ لوں گی۔ تو ناظرین، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ نئے اپڈیٹس کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔